मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मैं कारोबार कर रहा था, कारोबार खत्म हो गया, मैंने लोगों को पैसे देना चाहता हूँ और दे रहा हूँ, लेकिन लोग फिर भी मुझे बहुत ज्यादा तंग कर रहे हैं। इन्वेस्टर लगाए थे, काम में क्यों किया तुमने, ये काम किया क्यों? जितने जेब में पैसे थे उस पे पकोड़े बेच लेते, ये ज्यादा अच्छा था। पहले लोगों का पैसा ले लेके तजर्बे की भेंट चढ़ाओ, फिर जब पब्लिक मांगती है तो फिर बोलते हो कि तंग करते हैं। तो वो तुम्हारा अपना पैसा है, वो मांगेगा नहीं तुमसे क्या? तो ये तो होगा, ये तो किसी किताब में लिखा हुआ है, सब किताबों में यही लिखा हुआ है। उसमें था ना, किसी किताब में नहीं लिखा, सब किताबों में ये लिखा हुआ है, जब किसी का पैसा डुबोगे तो वो लेगा पैसा। ये काम ही ऐसा नहीं किया करो। मैं अपना वाकया सुनाता हूँ ना। एक साहब आए मेरे पास, वो कई साल पुराना वाकया है, तो उस जमाने में 2.5-3 लाख की भी एक वैल्यू थी। वो 2.5-3 लाख रुपए थे उनके पास, मेरे पास लेके आ गए कि अभी ये फालतू में पड़े हुए हैं, तो आप किसी कारोबार में लगा दो मुफ्ती साहब, तो मुझे 2-4 महीने बाद दे देना, भले प्रॉफिट नहीं भी दो तो अच्छा है, आपके इस्तेमाल में आ जाएंगे पैसे। तो मैंने कहा भाई मैं 2-2.5 लाख रुपए इस्तेमाल करूं, मैं कहाँ से दूंगा तुम्हें 2-2.5 लाख रुपए? तो उन्होंने कहा नहीं, फिर किसी बिजनेस में लगाते। मैंने कहा बिजनेस में नुकसान हो गया तो मैं कहाँ से दूंगा? कह रहे नहीं यार, आपसे क्या मसला, कोई बात नहीं, आप रख लो, आप, मुझे पता है आप 2 नंबर ही नहीं करोगे। मैंने कहा भाई ये अपने 2.5 लाख रुपए पकड़, मुझे फ्री में भी देगा, मैं नहीं लूंगा, या तो मुझे गिफ्ट के नाम पे दे दे, ये तोहफा है। लेबल 2 नंबरी कभी भी नहीं बर्दाश्त करो। 2 नंबरी का मतलब दुगली बातें, माली मामलात में बिल्कुल 1 नंबरी। जो मुंह से बोल रहा है वही जबान से भी हो, वही लिख के भी हो, वही दिल में भी हो। मैंने कहा फिर आप जब को आपको प्रॉफिट भी नहीं चाहिए और आपको डूबने का गम भी नहीं है, तो फिर आप बोलो ये आपको गिफ्ट है, हदिया है। इसी वक्त मैं इससे गोला गंडा खरीद के खाऊं, इसी वक्त मैं इससे कुछ भी खरीद लूं, हदिया तो फिर पूछता थोड़ी आदमी। कह रहे नहीं हदिया तो नहीं, ये कारोबार में लगा दें, अगर प्रॉफिट हो गया तो दे दिएगा। मैंने कहा ये इख्तियारात ऐसे दे रहे हो जैसे गिफ्ट दे रहे हो मुझे। बात लफ्ज क्या इस्तेमाल कर रहे हो? कारोबार का। तो मैंने कहा ये दोस्ती खराब करने के अलावा कुछ भी नहीं हो। अब दिल में मेरे भी लालच आ सकती है कि यार मेरे पास तो, मेरे तो सारे पैसे डूब गए थे, उस वक्त की बात कर रहा हूं जब कारोबार में सब बर्बाद हो गए थे। तो मुझे तो बड़ी लालच आ सकती थी यार, 2.5 लाख रुपए हैं भाई, बैठ के कल सोचते रहेंगे ये कौन सा भी मांग रहा है, हम 2.5 लाख का ये करेंगे, यूं करेंगे, फिर 2 बकरियां खरीदेंगे, फिर उनका दूध निकाल के बेचेंगे, ऑर्गेनिक दूध होगा, फिर हम उसको, उस वक्त यूट्यूब नहीं था लेकिन हम किसी तरीके से पब्लिसिटी करेंगे, एक तस्वीर मेरी आएगी, एक बकरी की आएगी, एक दूध की आएगी, तो ये दूध दे दनादन बिकेगा मार्केट में, फिर 2.5 के 5 हो जाएंगे, इसको फिर 2 महीने में थोड़ा लेट कर दूंगा कि यार दोस्ती यारी में 2 महीने चल, तो 5 के 10, 10 के 15, 15 के 20 बना के 1 साल के बाद 2.5 इसके हुए और 17.5 लाख मेरे हुए। फिर 17.5 लाख की फिर अंडे खरीदूंगा। वो शेख चिल्ली का पता है ना, शेख चिल्ली को किसी ने टोकरा पर रखवा दिया देसी अंडों का, वो लेके जा रहा है, उसके जहन में आया कि अगर ये तो टोकरा लेके भाग गया ना तो क्या होगा कि ये अंडे तू मुर्गी के नीचे रखना, इससे निकलेंगे चूजे, फिर वो चूजे को तू खिलाना पिलाना, हो जाएंगे वो बड़े, फिर उससे ब्रीडिंग करवाना, और चूजे, फिर और चूजे, फिर और चूजे, 4-5-6 साल के अंदर तेरा पोल्ट्री फार्म का पूरा एक बिजनेस, फिर वो अंडे ही अंडे, तेरा देसी अंडों का बिजनेस, फिर तू ऐसा करना मुलाजिम रखना, सोचता हुआ जा रहा है ना, मुलाजिम रखना, फिर तू ये करना, फिर एक दिन आएगा 5-6 साल के बाद तो भाई नोट छापने की मशीन, फिर उसके बाद तेरा होगा अपना जाती घर, फिर तेरी होगी खानदानी सी बीवी, क्योंकि पैसा होगा जाहिर है, तो बीवी भी बड़े घर की मिलेगी, फिर तेरे होंगे बच्चे, फिर बच्चे तो आपको पता है पैसे मांगते हैं, फिर वो आएंगे अब्बू पैसे, मैं बोलूंगा हटो यहां से। इसका अपना स्टाइल होता है ना बच्चों को डांटने का, तो जब यूं किया ना तो अंडों का टुकड़ा धड़ाम से नीचे, वो सारे अंडे ही टूट गए। तो जो मालिक था ना उसने बोला कमबख्त तेरा पांव किसी ठोकर लगती तुझे, कोई खड्डे में पांव आता, फिर ये अंडे टूट जाते। मैं कहता चलो यार टूट गए, तूने तो यूं करके खुद गिराए हैं, ये निकाल पैसे। तो ये शेख चिल्ली कहता है कमबख्त तू अपने पैसों को रोए रहा है, मेरा खुदा की कसम पूरा खानदान तबाह हो गया है सही में, मेरा पूरा खानदान तबाह। तो मैं भी वो 2.5 लाख ले लेता। मैं ये शो मारने के लिए वाकयात नहीं सुनाता, आपको मोटिवेट करने के लिए बता रहा हूं। पैसों में क्या रखो? 1 नंबरी, किसी के पैसे पे दिल ना लेकर आओ।
عزت کے ساتھ تمہیں ہدیہ مل جائے نا وہ ٹھیک ہے, کلیئر کٹ بات, بھائی یہ آپ کو گفٹ ہے بس. 2 نمبر ہی کیوں کر رہے ہو یار, یہ آپ لگا لو تو پھر یوں ہو جائے گا. ابے تو ہمیں بیوقوف سمجھا ہوا تم نے, ہمیں لالچ میں ڈال رہے ہو یار. تو لالچ آتی ہے ایسے موقع پہ انسان کو. ہم نے کہا بھائی جو کاروبار کے لیے دے گا وہ کاروبار کے لیے دے گا, جو گفٹ دے گا وہ کیا دے گا, گفٹ. اور جو کاروبار کے لیے دے گا, تو میرے پاس تو کاروبار تھا نہیں اس وقت, میں کہاں سے. سوچنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے. آپ یوٹیوب پہ جاؤ نا, 1 کروڑ روپے کمانے کا طریقہ, آدمی ایسے شوق سے سنتا ہے یار 1 کروڑ بھائی, ہر مہینے 1 لاکھ روپے کمائیے لکھ. اگر یہ اتنے ہی آسان ہوتا نا میرے بھائی, تو یہ والا بندہ یوٹیوب پہ کلپ بنا کے نہ ڈال رہا ہوتا, یہ 1 لاکھ روپے کما رہا ہوتا. یہ کلپ اس لیے ڈال رہا ہے, اس کے پاس کمانے کا اور کوئی طریقہ ہے نہیں. اس نے بولا چلو کمانے کے طریقے بتا کے پیسہ کماؤ. اب یوٹیوب کی ویڈیو مانیٹائز ہو جاتی ہے, کوئی بھی لیبل لگا کے اس پہ ایڈ چلتے ہیں, ان کو پیسہ آ جاتا ہے, تو اس کو تو 1 لاکھ مل جائے گا. تو اگر آپ بھی چاہتے ہو نا کہ 1 لاکھ روپے کماؤ, تو کمانے کا طریقہ بتانا شروع کر دو, اس میں کما سکتے ہو. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو پھر بھی ہوتے ہیں طریقے, بھی ہوتے ہیں, میں بالکل نفی نہیں کر رہا. تو بھائی میرے پاس تو طریقہ نہیں تھا. میں نے کہا میں مولوی آدمی ہوں, مسجد میں نماز پڑھاتا ہوں, مدرسے میں استاذ ہوں, تو بھائی میرے پاس تو, میں نے کہا بھائی تو رکھ لے اس کو, مجھے نہیں چاہیے. میں نے دے دیے اس کو, نہیں چاہیے. اور میں نے کہا یہ حماقت میرے ساتھ تو کر لی, کسی اور کے ساتھ مجھے لگا یہ بہت زیادہ بے وقوف ہے, تھوڑا بے وقوف نہیں ہے کہ ایسے پیسے آئے اور لا کے کسی کو پکڑا رہا ہے کہ تم رکھ لو 2.5 مہینے بعد مجھے دے دینا. مجھے لگا یہ تھوڑا بے وقوف نہیں ہے. تو وہ جو حماقت لسٹ تیار ہوئی تھی نا, اس میں سب سے پہلے نام کس کا ہونا چاہیے, اس کا ہونا چاہیے. ہو سکتا ہے وہ کہہ رہا ہو اس کا نہیں, مفتی صاحب کا ہونا چاہیے, کیونکہ انہوں نے واپس کر دی. پھر اس نے کیا کیا, کسی اور کو دیے. وہ بڑا مالدار آدمی تھا, اس کے لیے 2.5 لاکھ کی کوئی حیثیت نہیں تھی, اس کو دے دیے. وہ کہہ رہا ہے میں فلانی, وہ میں بتاؤں گا نہیں نا کہ کیا بنا رہا تھا, ورنہ وہ سمجھ جائے گا نا یہ تو مفتی صاحب سیدھا سیدھا میرا قصہ سنا رہے ہیں, تو اس لیے میں کچھ پہلو حذف کر دیتا ہوں. اس نے کہیں کاروبار میں لگائے اور الحمدللہ ڈبو دیے, اللہ کا بڑا فضل ہوا. اب یہ جا کے مانگ رہا ہے, 1 سال ہو گیا, میرے پاس آیا, یار پیسے ہی نہیں دے رہا. میں نے کہا اگر وہ پیسے دے دینا تو میرا نام ہٹا کے اس کا نام ڈال دینا. تو کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس کا نام احمقوں کی لسٹ میں. میں نے کہا بھائی صاحب گئے, اور دیگ بھی دے گا نا ایسے توڑ کے لچڑ پنے کے ساتھ دے گا کہ اس کی کوئی ویلیو رہے گی ہی نہیں بھائی. اور وہ دونوں داڑھی والے, میں بھی داڑھی والا, وہ بھی داڑھی والا, اور وہ بھی کیا نمازی, تینوں نمازی. سمجھ رہے ہو, سب نمازیوں کو کیا لگا رہے ہوتے ہیں, چونا. نماز تینوں پڑھتے ہیں ماشاءاللہ, میں بھی پڑھتا ہوں, وہ جو 2.5 لاکھ لے کر آئے تھے وہ بھی پڑھتے ہیں, اور جس کو دیے اب تک پتہ نہیں دیے بھی ہیں کہ نہیں دیے اس نے. اب دے بھی دے گا تو اس زمانے کا 2.5 لاکھ اور اب میں تو بڑا فرق ہے, تو پروگرام ہی بڑھ گیا. تو کھوپڑی میں آتا نہیں ہے لوگوں کے, پیسوں کے معاملات میں بڑی ہیرا پھیری ہے. تو بھائی پیسوں میں کبھی لالچ مت کرو. کوئی امانت لے کر آیا ہے, بھائی اس کی امانت ہے, اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں. دینا سیکھو, خدا کی قسم اس سے اللہ بہت برکت دے گا. میں اتنا اس لیے چیخ رہا ہوں کہ ہم نے نمازی دیکھے ہیں, تہجد گزار دیکھ لیے, پیسوں میں 1 نمبری ہم نے نہیں دیکھی ہے. بہت لچڑ پن ہے یار, پیسوں میں بہت لچڑ پن ہے. اس کا ایک حل یہ بھی ہے کہ خرچ کرنا سیکھو. جب اڑاؤ گے نا جائز طریقے سے, حرام نہیں اور اسراف نہیں, تو پیسوں کی محبت دل سے نکلے گی. یہ سارے غیر اخلاقی طریقے جبھی آتے ہیں جب پیسوں کی لالچ ہوتی ہے. لالچ ختم کرو دل سے, لالچ. سمجھتے ہو؟